बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। माह रमज़ान के महीने, रहमतों और बरकतों के महीने में हम रोज़ाना किसी न किसी ऐसी शख्सियत से आपकी मुलाकात कराते हैं जैसे कि हम जान सकें उनकी आम ज़िंदगी और उसके साथ साथ पाकिस्तान में इस वक्त जो सूरत हाल है उससे भी जो है कई सवालात हम उन अहम शख्सियत के सामने रखते हैं। पर उसके साथ साथ हम कोशिश करते हैं कि सियासी सवालात से ज़्यादा, सियासी बातों से ज़्यादा हम उनकी निजी ज़िंदगी के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। आज भी हम आपको ऐसी शख्सियत के साथ मुलाकात कराने जाएंगे। आज हम मौजूद हैं जो है बादशाह खान मरकज़ अवामी नेशनल पार्टी का जो है कराची में उधर, और आज जो है हम बात करेंगे अवामी नेशनल पार्टी सिंध के जनरल सेक्रेटरी बशीर जान साहब के साथ जो है हम इफ्तार भी करेंगे, और उसके साथ साथ हम अहम सवालात जो है वो आज रखेंगे बिलखुसूस अवामी नेशनल पार्टी के जनरल सेक्रेटरी सिंध बशीर जान साहब के सामने। एक तासुब ये भी है कि इस वक्त मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट अवामी नेशनल पार्टी ने जो अब फैसला किया है कि आने वाले वक्त में बैठा जाए और बैठ के बात की जाए, तो इस जो है बात को भी काफ़ी जो है खुशाइन तरीके से देखा जा रहा है। पर उसके साथ साथ अवामी नेशनल पार्टी बिलखुसूस सूबा सिंध और वफाक की सियासत में अहम रोल अदा करती है, और उसके साथ साथ कई इश्यूज़ पे जो है अवामी नेशनल पार्टी डट के जो है अपना मौक़िफ़ सामने पेश करती है। बशीर जान अमूमन मेरे प्रोग्राम में आते हैं और आप देखते हैं कि उनके सामने हम बहुत से सियासी सवालात रखते हैं। आज हम बशीर जान साहब के साथ रोज़ा भी इफ्तार करेंगे और अहम सवालात जो हैं वो भी करेंगे। आए मेरे साथ, आज आपकी मुलाकात करवाते हैं अवामी नेशनल पार्टी के जो है सिंध के जनरल सेक्रेटरी बशीर जान साहब। से सजदा जी, बहुत शुक्रिया बशीर जान साहब कि आज आपने टाइम निकाला और आज हम आपके मरकज़ में आए, और यकीनन ही आज से पहले कई अहम इश्यूज़ पे आपसे स्टूडियो में बात होती रहती है, और बड़े तलख और ऐसे सवालात जो आम लोगों के होते हैं हम आपसे वो करते हैं। एक तो आपको माह रमज़ान का महीना, रहमतों का और बरकतों का महीना मुबारक हो। खैर मुबारक। अच्छा, आप लोगों का शुक्रिया कि आप इतनी दूर से बादशाह खान मरकज़ हैं और हमारे साथ इफ्तारी करने के लिए आए। तो मैं अपने तमाम साथियों की तरफ से, क्योंकि बादशाह खान मरकज़ में आज जो हमारे साथी यहाँ पर होते हैं ये इन्हीं का एहतमाम है जी, तो उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ और आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज आप यहाँ। जी, बहुत शुक्रिया बशीर जान साहब। ये हमारे साथ दो बच्चे भी हैं, और जो आपने जैसे बताया ये आपका बेटा ये अजमल खान और ये एमल खान। अच्छा, दोनों बेटे हैं। तो इनको पता चला कि आज मरकज़ में टीवी वाले आ रहे हैं, इफ्तारी का प्रोग्राम है, तो मैं चलता हूँ। नहीं, ज़बरदस्त, बहुत अच्छी बात है। बशीर जान साहब, एक तो ये है कि सवाल बनता है क्योंकि आप हुकूमती इत्तेहादी जमात का हिस्सा तो हैं, और आम दिनों में भी आपसे अपने प्रोग्रामों में बहुत ऐसे सवाल तो मैं करता हूँ आपसे। पर यहाँ पर एक तो तय है कि माह रमज़ान के महीने और बरकतों के और रहमतों के महीने में शहर की जो सूरत हाल है जो इस वक्त नज़र आ रही है कि रोज़ाना हम अपने टीवी चैनल्स पे खबरें चलाते हैं कि 5-8 बंदे इस रमज़ान के महीने भी हर जो है अपनी जो है जान गंवा बैठते हैं। तो क्या समझते हैं कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट अवामी नेशनल पार्टी, पीपल्स पार्टी, तीनों इत्तेहादी जमातें हैं और सूबे में भी वफाक में भी, क्या वजह है इस पर कंट्रोल नहीं हो पा रहा? देखें अफ्ताब साहब, बात यह है कि हम कोशिश करते हैं और मेरे ख्याल में उन कोशिशों का ही नतीजा है कि ये रमज़ान जो है कदर बेहतर है पिछले रमज़ान से। लेकिन बाज़ लोगों का ये ख्याल है कि ये तीनों पार्टियां हुकूमत में हैं और इनको हुकूमत से निकल जाना चाहिए। तो मैं आपको एक बात बता दूं कि यहाँ पर दो कुव्वतें हैं। एक वो कुव्वत जो इस मुल्क को गैर मुस्तहकम करना चाहते हैं, इसलिए कि कराची की बदअमनी जो है ये पूरे पाकिस्तान के लिए ख़तरनाक है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि कराची पाकिस्तान का माशी हब है, तो यहाँ से ही रेवेन्यू इकट्ठा होता है, इसी से हमारी पहचान है, ये एक बैनुल-अक़वामी शहर है। तो हम तीनों पार्टियों के हुकूमत में होने की वजह से ये चीज़ें कम है। खुदा न ख्वास्ता अगर उन कुव्वतों को मौका मिल जाता है जो कुव्वतें ये चाहती है तो शायद बदअमनी में इजाफा हो।
ہم ہر وقت یہ کوشش کرتے رہتے ہیں، اور آپ نے دیکھا کہ ابھی 2-3 دن پہلے متحدہ قوم مومنٹ کا ایک اعلیٰ سطح کا وفد جو ہے وہ اسلام آباد بھی ملاقات کے لیے عوامی نیشنل پارٹی کے وفد سے آیا، ہم نے وہاں ملاقات کی۔ تو ان تمام باتوں کا مقصد جو ہے وہ ہمارا یہی ہے کہ کراچی میں امن و امان کا قیام ہو، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہاں جو قوت کراچی میں بدامنی پھیلا رہی ہے وہ اگر ہماری حکومت نہ ہوتی تو شاید اس میں اور زیادہ اضافہ ہوتا۔ اس کی وجہ سے اس میں کمی ہے اور ہم اس میں کامیاب ہونے جا رہے ہیں۔ پچھلے رمضان سے یہ رمضان بہتر ہے، پچھلے سال سے شاید یہ سال کچھ بہتر ہوگا، لیکن اس بات کو بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ کراچی ایک بہت بڑا شہر ہے، خیبر پختونخوا صوبے کی برابر اس کی آبادی ہے، بلوچستان کے ڈبل اس کی آبادی ہے، پھر 2 کروڑ آبادی جو ہے وہ ایک 60 بائی 40 کلومیٹر کے اندر جو ہے رہائش پذیر ہے، پھر اس میں مختلف الخیال، مختلف الزبان، مختلف سوچ مختلف نسل اور قوم کے لوگ رہتے ہیں، اور منی پاکستان بھی کہا جاتا ہے، منی پاکستان کہا جاتا ہے۔ پر پاکستان کا سوال اس وقت حکومت کے اہم اتحادی کے سامنے ہے کہ اس وقت ماہ رمضان کا مہینہ، میں سمجھتا ہوں کہ آدھا رمضان گزر چکا ہے۔ رمضان پیکیج کی بات ہوئی تھی کہ یوٹیلٹی سٹور پہ تمام چیزیں سستی ملیں گی، لوگوں کو کھانے پینے کی اشیاء جو ہے ملیں گی، ذخیر اندوزی نہیں ہوگی، دودھ سستا ہوگا، انڈے سستے ہوں گے، چاول سستے ہوں گے، کم سے کم لوگ عام بندے جو پاکستان کی بات کر رہا ہوں میں کہ وہ لے کے کھائیں گے۔ پر افسوس کے ساتھ اس بات کو آپ مانتے ہیں کہ ابھی بھی مہنگائی عروج پہ ذخیرہ اندوزی اس ملک میں ہو رہی ہے؟ دیکھیں، مہنگائی عروج پہ ہے، اور میں اس بات کو ایکسیپٹ کرتا ہوں کہ یہ بات اپنی جگہ درست ہے کہ کچھ مہنگائی بھی ہے جو بین الاقوامی ماحول کی وجہ سے، صورتحال کی وجہ سے، لیکن کچھ ہمارے ہاں جو قانون کی بالادستی نہ ہونے کی وجہ سے، مثال کے طور پر ہم جو زیادہ متاثر ہو رہے ہیں وہ جو ہمارے ریٹیلر ہیں، مطلب یہ ایک اکنامکس کا اصول ہے کہ جہاں پر سیل کم ہوتی ہے وہاں پر ظاہر ہے کہ جو ریٹیلر ہے وہ ان پروفٹ زیادہ لیتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر ایک ریڑے والا 100 درجن کیلے بیچتا ہے تو اس کو 20 روپے درجن، 30 روپے درجن کمانا اس کی مجبوری ہے، اسی لیے کہ اس نے پولیس کو بھی پیسے دینے ہیں، بتے والے کو بھی دینے، اپنے گھر بھی لے جانے ہیں۔ تو اگر اس کی یہ سیل 100 درجن کے بجائے 500 درجن کی ہو جاتی ہے تو پھر اس میں اثر جو ہے نا پڑتا ہے۔ یعنی ہمارے ملک میں اس وقت جو مہنگائی ہے اس کی بنیادی وجہ یہاں پر لوگوں میں جو پرچیزنگ پاور ہے، وہ قوت خرید ہے، وہ کم ہوتی جا رہی ہے، اور اس کی وجہ سے دکاندار پر یا ریڑی والے پر اثر پڑتا ہے، اس لیے کہ اس کو تو بھی شام کو اپنے بچوں کے لیے روزی کمانی ہے، اور جتنا اس کا سیل کم ہوگا اتنا وہ پروفٹ بڑھائے گا۔ دوسری بات، ہم نے جو تھوڑا بہت اس کے لیے قانون بنایا اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی۔ اگر ایس ڈی ایم نکل کے جاتا ہے، ڈپٹی کمشنر کہیں نکل کے جاتا ہے، تو کراچی میں جس طرح بدامنی کا رجحان ہے، جس طرح بدماشی کا رجحان ہے، تو ان کو بھی اپنا کام نہیں کرنے دیا جاتا ہے۔ اگر وہ 3-4 ہزار روپے ایک ریڑے والے پہ جرمانہ لگاتا ہے تو اس کے جانے کے بعد وہ پھر اور مہنگا بیچنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہ لاقانونیت ہے، امپلیمنٹیشن قانون پر نہیں ہے۔ بالکل ہم وقت کے تقاضا بالکل دیکھتے ہوئے، ٹائم تھوڑا کم ہے کیونکہ افطار کی طرف بھی جا رہے ہیں، تو ہم آپ کو واپس ناظرین لیے چلتے ہیں کراچی اسٹوڈیو۔ یقیناً جب افطار کے بعد آئیں گے تو بشیر جان اور بادشاہ خان مرکز میں تمام عوامی نیشنل پارٹی کے ذمہ دار اور کارکنان جو آج ہمارے ساتھ افطار کریں گے، ان کے سامنے بھی بہت سے اہم سے ایسے سوالات ہیں جو رکھیں گے کہ بادشاہ خان کے جو ویژن تھا پاکستان کے لیے اور بالخصوص ان غیور عوام کے لیے، اس کو لیتے ہوئے عوامی نیشنل پارٹی صوبہ سندھ کی قیادت کس طرح پختونوں اور کراچی میں بسنے والے تمام رنگ و نسل سے تعلق رکھنے والے سندھی، بلوچ، اردو بولنے والے اور پنجابی اسپیکنگ ہزارے وال اور پختونوں کے لیے کس طرح کام کرتی ہے۔ جب افطار کے بعد آئیں گے تو یقیناً ہمارے ساتھ موجود ہوں گے عوامی نیشنل پارٹی کے جنرل سیکریٹری سندھ جناب بشیر جان صاحب۔